जिद्दा महाज यानी पीर पंचाल एंड चनाब वैली यूनाइटेड फ्रंट की जानिब से दी जा रही है। और इसकी गर्भगायत यह है कि 5 अगस्त 2019 के बाद जब से नई दिल्ली ने गैर आइनी, गैर जमहूरी और गैर कानूनी तरीके से जम्मू कश्मीर का खसूसी दर्जा ख़त्म करके यहाँ की रियासत को ख़त्म कर दिया, यहाँ की सियासत को ख़त्म कर दिया गया, यहाँ के लोगों के डेमोक्रेटिक राइट्स को ख़त्म कर दिया गया, यहाँ तक के इंसानी हकूक़ भी जो है उनको पामाल किया जा रहा है। उसके बाद देखने में यह आया है कि जम्मू कश्मीर में और बतौर ख़ास जम्मू में एक ख़ास तरह की कम्युनल पॉलिटिक्स, फ़िरका परस्ती की सियासत जो है वो इन दिनों अरूज पर है। और आपको याद होगा कि गुज़िश्ता दिनों कुछ ऐसे वाक़ात जम्मू में आए कि बेशतर ऐसे लीडर जो पिछले 20-25 वर्षों से सेकुलरिज्म का लबादा ओढ़कर हमारी दाद व तहसीन हासिल करते रहे, पावर इंजॉय करते रहे, और वो सब लीडरान जो है एक एक करके आरएसएस और बीजेपी की गोद में गिर रहे हैं। और यही नहीं, ये उनका अपनी चॉइस है कौन कहाँ जाता है, हमें दिक्कत नहीं है। लेकिन इमीडिएटली आफ्टर ज्वाइनिंग द बीजेपी उन लोगों की जो बातें हैं, जो तासुरात हैं, वो पीर पंचाल और चनाब वैली खित्ता के लिए सख्त फिक्रमंदी का बाइस है। मिसाल के तौर पर उनमें से एक बड़े लीडर जिन्होंने बीजेपी ज्वाइन की, उन्होंने कहा जी मैंने ये सब इसलिए किया कि जम्मू का एक नैरेटिव होना चाहिए। बल्कि यहाँ पे वो नहीं रुके, उन्होंने कहा कि हम चाहते हैं कि पूरी रियासत पे अब डोगरा नैरेटिव का राज हो। और उन्होंने उसके लिए एक दलील दी, क्योंकि जम्मू कश्मीर की रियासत जो है वो डोगरों ने कायम की थी, लिहाजा ये मुनासिब है कि उन्होंने कहा कि अगर 70 बरस तक कश्मीर का नैरेटिव पूरी रियासत पे चलता रहा वादी कश्मीर से, और अब जम्मू का नैरेटिव जो है वो चलना चाहिए। हालांकि मुझे उनकी अकल पे तरस आता है। बड़ी अजीब बात है कि आज के जमहूरी दौर में कोई इस तरह की ऑटोक्रेसी की बात करे, शख्सी राज की बात करे। अगर उनकी इस दलील को मान लिया जाए तो फिर तारीख गवाह है कि भारत जो है कम से कम 1000 छोटी छोटी सल्तनतों और राजवाड़ों में बटा हुआ था, और भारत को यकजा करके मुत्तहिदा हिंदुस्तान का नाम मुगलों ने दिया था, खिलजियों ने दिया था। तो लिहाजा क्या आज हमें ये तहरीक शुरू कर देनी चाहिए कि भारत पे एक बार फिर मुगलों का राज आ जाए? हरगिज नहीं। आज जमहूरी दौर है और जमहूरियत जिसको अपनाती है, आगे बढ़ाती है, उसी का रूल होता है। तो बहरहाल जैसे मैंने वो जम्मू नैरेटिव बार बार कह रहे हैं, और उसी की फिक्रमंदी के चलते उस सारे जम्मू सो कॉल्ड नैरेटिव में पीर पंचाल खित्ता और वादी चनाब की जो है आवाज़ कहीं गुम होती नजर आती है। और उस आवाज़ को असर्ट करने के लिए गुज़िश्ता दिनों हमने जम्मू में चनाब वैली के कई सोशो पॉलिटिकल एक्टिविस्ट और पीर पंचाल के एक्टिविस्ट, उन्होंने एक मुत्तहिदा महाज, एक यूनाइटेड फ्रंट बनाने का फैसला किया है, ताकि इन जो ट्विन रीजन्स हैं, ये दोनों खित्ता जात हैं, इनकी सोशो पॉलिटिकल डेवलपमेंट के लिए, एम्पावरमेंट के लिए काम किया जाए। मुख्तसरन ये है इसका मकसद। और हम आज उन लोगों को बता देना चाहते हैं जो कभी जम्मू की अलग रियासत की बात करते हैं और वो इसमें दावा पेश करते हैं कि लोरन मंडी पुंछ से लेकर पाडर किश्तवाड़ से लेकर मेंढर से लेकर बानिहाल तक जो है लोग जो है उनके साथ है और जम्मू की सो कॉल्ड डोगरा प्रदेश का हिस्सा बनने जा रहे हैं। ऐसा हरगिज नहीं है। पीर पंचाल खित्ता और चनाब वैली जो है, हमारे अपने मसाइल हैं, हमारी अपनी आरजुएं हैं, हमारी अपनी ख्वाहिशात हैं, और हम हरगिज जो है सो कॉल्ड डुगर प्रदेश या सो कॉल्ड जम्मू नैरेटिव का हिस्सा बनने नहीं जा रहे हैं। और ये लोगों पर वाज़ा कर देना चाहते हैं, और ये मैसेज दिल्ली तक जाना चाहिए कि पीर पंचाल खित्ता और चनाब वैली जो है, जैसा कि आप देख रहे हैं, ये एक मुत्तहिदा महाज है, और हम जो है अगर खामोश बैठने वाले नहीं है। हम अपने हकूक़ के लिए, अपने जमहूरी हकूक़ के लिए, अपने पॉलिटिकल राइट्स के लिए जो है उठ खड़े होंगे। और आई वांट टू मेक देम क्लियर दैट वी द पीपल ऑफ पीर पंचाल एंड चनाब वैली would never be the part of that so-called Jammu narrative, and we cannot allow a gang of few communal politicians to decide our political destiny. हम हरगिज़ उनको ये हक नहीं दे सकते कि हमारे सियासी मुस्तकबिल का फैसला करें। इसी के हवाले से ये फ्रंट मार्च वजूद में आया है, और हम बताना चाहते हैं कि एक बड़े लीडर ने, जिसने पिछले दिनों एक पार्टी छोड़कर दूसरी पार्टी ज्वाइन की,
اور یہ کہا کہ مجھے اسے ہندی میں کہ جموں کے ہت یعنی مفادات کی رکشا، اس بدبخت کو کوئی یہ سمجھائے اور پھر ڈوگرا نیریٹو کی بات کر رہا ہے۔ وہ شخص 25 برس تک ایک ایسی پارٹی کے ساتھ وابستہ رہا ہے، یعنی میرا مطلب ہے نیشنل کانفرنس، جو خود ڈوگرا سامراج کے خلاف لڑی ہے۔ نیشنل کانفرنس کی بنیاد ہی ڈوگرا 1931 کے اشہدا کو ہم بھول سکتے ہیں، اور اس شخص نے وہاں پہ پاور انجوائے کیا، اور وہ بدبخت، میں کہوں گا کہ اس جماعت کی جو لیڈرشپ ایک ایسے شخص کے ہاتھ میں جماعت کی وہ جو باغ ڈور سنبھالی، اس دویندر رانا نام نہیں لینا چاہیے، جس کے پاس جا کے مشتاق بخاری، جاوید رانا، عبد الغنی ملک اور کشتواڑ کے سجاد کچلو تک جا کے مینیڈیٹ مانگتے تھے، اور جو ایم ایل سی اور ایم ایل اے کے مینیڈیٹ بانٹتا تھا، آج اس کو لگا کہ جو ہے اب کمیونل پالیٹکس کا زمانہ ہے، اور بھی کچھ مسائل جو ہے اس کے ذاتی رہے ہوں گے، لہذا ہم اس منہ کو اس کمیونل پالیٹکس کے اس فرقہ پرستی کی سیاست کی مذمت کرتے ہوئے ایک کلیئر میسیج بھیجنا چاہتے ہیں کہ پیر پنچال اور چناب ویلی اس طرح کے کسی کی نیریٹو کا حصہ بننے والے نہیں ہیں۔ ہماری جو اپنی آرزویں ہیں، اپنی تمنائیں ہیں، اس کے حوالے سے ہمارے علاقے کی جو ہے وہ یہاں پہ پولیٹیکلی امپاور کیا جانا چاہیے۔ بہت اب یہ فرنٹ جو ہے یہ اکراس دا پارٹی لائن، اس میں نے بتایا کہ پچھلے 2 ہفتوں کے دوران رکھے 15-20 دن میں جموں میں تھا، وہاں پہ پیر پنچال کے لوگ اور چناب ویلی کے ہم ملتے رہتے ہیں، تو حالانکہ یہ خطہ جات دونوں الگ الگ ہیں، اگرچہ ان دونوں خطوں کو پیر پنچال کا جو ہے پہاڑی سلسلہ کور کرتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے ایسپیریشنز، ہماری آرزویں، تمنائیں، ہمارے مسائل دونوں پہاڑی ریجنز ہیں، تو ہم کیوں نہ ایک متحد موومنٹ بنائیں۔ تو اس میں محترم پیر پنچال، جس میں ڈوڈا، کشتواڑ اور رامبن اضلاع کے لوگ شامل ہیں، اور پھر ہمارا جو ہے یہ ٹوین بارڈر ڈسٹرکٹ جو ہے راجوری پور، جس کو ہم خطہ پیر پنچال کہتے ہیں، کہ یہاں کے سوشو پولیٹیکل ایکٹیوسٹ ہیں، اور ہم اکراس دا پارٹی لائن، اور کسی خاص جماعت کی نہیں ہے۔ اور کا تعلق ہے، یہ فرنٹ میر صاحب کی اگوائی میں چناب ویلی اور پیر پنجال، خطہ پیر پنجال کے لوگوں کا فرنٹ ہے، جس میں ہر قسم کے لوگ، نان پولیٹیکل فرنٹ ہے، جس میں ہر قسم کے لوگ جو ہیں شامل ہیں۔ میرے ساتھ یہاں بیٹھے ہوئے کتنے لوگ آپ دیکھ رہے ہیں جو اس فرنٹ کے ساتھ ہیں اور اس کی تعریف کرتے ہیں، کیونکہ یہ معاملہ جو ہے ہمارے ہت کا ہے۔ اگر جموں والے یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم ڈوگرا ہت کی بات کرتے ہیں، تو ہم یہ کہیں گے کہ ہم پیر پنجال اور چناب ویلی کی ہت کی بات کرتے ہیں۔ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہماری ایسپائریشن علیحدہ ہے، ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہماری نیڈز علیحدہ ہے، ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم اس فرنٹ کے ساتھ ہیں، اور ہم اس کا پارٹ نہیں بنیں گے جموں نیریٹو کا۔ ہم کبھی بھی جموں نیریٹو کا پارٹ نہیں بنیں گے، کیونکہ ہمیں اگنور کر کے، ہمیں جیب میں سمجھ کے، ہمیں اپنے ہی ہاتھ میں سمجھ کے، وہ محروم میں بیٹھ کر جو لوگ یہ پلان بنا رہے ہیں، ہم اس کے خلاف ہیں۔ ہمارا اپنا پلان ہے، ہمارا اپنا نیریٹو ہے۔ میں تمام پولیٹیکل پارٹی جتنی بھی ہیں ان سے یہ استدعا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ اس فرنٹ کے ساتھ آ جاؤ۔ کوئی پولیٹیکل ایفیلیشن نہیں ہے، کس کی کون سی پارٹی ہے اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن یہ فرنٹ جو ہے ہمارے خطہ پیر پنجال اور چناب ویلی کی ہت میں ہے۔ اگر وہ جموں کے ہت کی بات کر سکتے ہیں تو ہم اس فرنٹ کے ہت کی بات کر سکتے ہیں، اس خطہ پیر پنجال کے ہت کی بات کر سکتے ہیں، اور ہمیں کرنی ہے۔ تو اس کے لیے ہم سارے اس فرنٹ کے ساتھ ہیں۔ یہاں کے لوگ آج تھنا منڈی میں جو یہ پروگرام ہوا ہے، اس میں زیادہ لوگوں کو دعوت نہیں دی گئی ہے، لیکن ہم جتنی عوام ہیں، ہمیں بہت سارے فون کال آ رہے ہیں، ہمیں کیوں نہیں دعوت دی گئی؟ ہم اس کے ساتھ ہیں۔ تو انشاءاللہ جموں نیریٹو کے ساتھ ہم نہیں ہیں۔ وہ لوگ جو بدلتے رہتے ہیں اپنے آپ کو، کبھی ایک پارٹی میں 20 سال کام کرتے ہیں اور 20 سال کے بعد وہ جموں ڈکلیریشن کی بات کرتے ہیں، ہم وی آر ناٹ پارٹ آف دیٹ جموں ڈکلیریشن۔ میں اس سے زیادہ کیا کہوں۔